ଓଡ଼ିଶା ଆନ୍ଧ୍ର ଉପକୂଳରେ ଲଘୁଚାପ କ୍ଷେତ୍ର ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି ଫଳରେ ଶନିବାର ରାଜ୍ୟର ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହେଉଛି ଆଜି ମଧ୍ୟ ରାଜ୍ୟରେ ଆଠ ଜିଲ୍ଲାରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଥିବା ନେଇ ଆଞ୍ଚଳିକ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ଆକଳନ କରାଯାଉଛି ଏଣେଇ ଏହି ସବୁ ଜିଲ୍ଲାମାନଙ୍କୁ ୟେଲୋ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଜାରି କରାଯାଇଛି ୟେଲୋ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଜାରି ହୋଇଥିବା ଜିଲ୍ଲାଗୁଡ଼ିକ କୋରାପୁଟ ମାଲକାନଗିରି ନବରଙ୍ଗପୁର ନୂଆପଡ଼ା କଳାହାଣ୍ଡି କନ୍ଧମାଳ ଗଜପତି ଏବଂ ରାୟଗଡ଼ା

देखा माधुरी जोभ भावर राज्यो जो मरु आशङ्काउ के दूर काहीँक लघुचाप ए मौसुमी जनित वर्षा बर्तमान राज्यले लागिरहेछ देखि गतकाली शबार ठुलो र अनेक अञ्चल वर्षार परिमाण धिरे धिरे बढुँछ बङोपसगर दक्षिण ओडा र जो उपकूल वर्षार सम्भावना जो लघुचाप सृष्टि सृष्टिला बर्तमान घुर्णी बय आड़े व्यापिन्छ तेणु वर्षा सबु राज्य विशेष गरिक दक्षिण যে জলো ওয়ার্নিং জারি করেছে আঞ্চলিক পাণিপাগ কেন্দ্র ভুবনেশ্বর তরফু এবং যে জেলাগুড়ি রয়েছে সেগুলো যদি দেখা তাহলে কোরাপুট মালকানগি রায়গড়া গজপতি গঞ্জাম পুরি খোর্ধা কন্ধমা মালকানগি ইয়ে তমাম অঞ্চলের ইলো ওয়ার্নিং জারি করা দক্ষিণ ওশার যে নিটিয়া বর্ষা লা তা কোটি না কোটি ভরণ বলি ইয়ে আশা পারে এবং যে চব্বিশ ঘন্টা রাজ্যের বর্ষা রব্য এবং বিশেষ করে যে আভ্যন্তরীণ ওষা রয়েছে রবীন্দ্র अर्थात आज अधिकु अधिक वर्षा प्रबल घडी वजपा रहेछ जहाँ एसआरसि पक्ष सूचना हाई समस्तलर्ट जारी कोभर बाह्रको नै मत्स्यजीवी म जो दक्षिण ओडार मत्स्यजीवी मुख्य समुद्रको भित्र मनाइन्छ वर्षा आकलन गरि पूर्व जो राज्यले जुन पहिला बर्तमान पर्यन्त छ पोइन्ट एक वर्षा हुन्छ ता कोही स्वाभाविक स्थिति जा स्वाभाविक वर्षा रहे ति प्रतिशत कम र माधुरी ये जो लघुचाप हुन्छ युर्णबय रूप नै मौसुमी जन वर्षा रहि को बर्षा जहाँ ता पूरण नकु के कोषीकूल चासी जो व्यवसाय गरुन समाज आश्वस्ति पाए राज्य चबिस घन्टा वर्षा हेर् आश्वस्ति रह माधुरी